हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर अलीमी एजेंसी को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, ऐ ईमान वालो, अल्लाह की इताअत करो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो और उलुल अम्र की भी इताअत करो। उलुल अम्र कौन है? अल्लाह और रसूल की अता से जिनको दीन के मामले में बड़ी बसीरत हासिल हुई। मिसाल के तौर पर वो चार बड़े इमाम जिन्हें हम सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा, सैयदना इमाम शाफई, सैयदना इमाम अहमद बिन हम्बल और सैयदना इमाम मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हुम, इस पाए के जो मुजतहिदीन गुजरे, ये सारे मुजतहिदीन और फुक़हा, इनका शुमार अल्हम्दुलिल्लाह उलुल अम्र में है। तो अल्लाह फरमाता है कि उलुल अम्र की भी पैरवी करो। हम अहले सुन्नत वल जमात हैं। ये हमारी खुशनसीबी और खुशबख्ती है कि दीगर वो कौमें जो बनामे मुस्लिम दुनिया में जीती हैं, सिर्फ और सिर्फ अहले सुन्नत वल जमाअत, जिनको सुन्नी बरेलवी मुसलमान कहा जाता है, ये उनकी अपनी खुसूसियत है, उनका इम्तियाज है और उनकी खुशबख्ती है कि वो अल्लाह को मानते हैं अल्लाह की शान के मुताबिक और रसूलुल्लाह की भी अजमत रखते हैं उनकी शान के मुताबिक। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकरीबन 1 लाख सहाबा आए दुनिया में। हम उन तमाम तर सहाबा की भी इज्जत करते हैं उनकी शान के मुताबिक। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब नबूवत का सिलसिला खत्म हुआ और दीने इस्लाम का ये मिशन कयामत तक के लिए औलिया और उलमा के सर आया, तो कयामत तक जितने भी औलिया होंगे और अब तक जितने औलिया हो चुके, हम सारे वलियों, सारे इमामों, सारे शहीदों, हुजूर की अहले बैत, हुजूर के सहाबा, सबको उनकी शान के मुताबिक जो जमात मानती है उसे अहले सुन्नत कहते हैं और उन्हीं को मसलक आला हजरत वाला कहते हैं। हम सबको उनकी शान के मुताबिक मानते हैं। लेकिन मैं अर्ज कर दूं, जाहिर सी बात है कि हर एक के नाम तो जलसा नहीं हो सकता। अगर हर एक के नाम जलसा करेंगे तो उम्र ना तमाम हो जाएंगी और जलसे कभी मुकम्मल हो नहीं सकते। तो जाहिर सी बात है 1 लाख सहाबा हुए, हर एक के नाम जलसा कहाँ होगा? बेशुमार औलिया हैं जिनकी कुर्बानियां इस दीन के अंदर बहुत ज्यादा है और जिनके एहसानात उम्मते रसूल पर बहुत ज्यादा है। हर वली का जश्न हम अलग अलग नहीं कर सकते, मगर फिर भी इन्हीं वलियों में, इन्हीं इमामों में, इन्हीं शहीदों में कुछ वो है जिनको रब ने अपने फजल से खुसूसी इम्तियाज बख्शा है। कुछ ऐसे लोग हैं जिनका दर्जा अल्लाह ने इतना बुलंद कर दिया है कि अल्लाह की तरफ से मखलूक की जबान पर उनका नाम खूब चलता है। ये अल्लाह की अता होती है। लेकिन मैं आज जिस तरफ आपके जहन को ले जाना चाहता हूं, एक ऐसी भी जात है जिसका एहसान अहले सुन्नत के हर फर्द पर, हर सुन्नी मुसलमान के कंधे पर इतना जबरदस्त उसका एहसान है कि ये उम्मते मरहुमा कभी उसके एहसान से सुबकदोश हो ही नहीं सकती। मगर बहुत कम होता है कि लोग उनका जिक्र करते हैं। बहुत कम लोग हैं जो उनके बारे में कुछ तफसील जानते हैं। आप हिंदुस्तान में रहते हो, हिंदुस्तान के बारे में कुछ न कुछ जानते हो। आप अल्हम्दुलिल्लाह जिला बहराइच के हो, अपने शहर बहराइच और हाकिम
سے جانتے ہو، جو لوگ رضوی ہیں وہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے جانتے بھی ہیں، بولتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں اور سننے کی خواہش بھی رکھتے ہیں۔ جو جس سلسلے کا مرید ہے وہ ہر اپنے سلسلے کے حوالے سے محفلیں بھی کرتا ہے، منقبت خوانی بھی کرتا ہے، تقریریں بھی کرتا ہے، جشن بھی سجاتا ہے، لیکن یہ وہ ذات بھی ہے کہ جس کا ہر سلسلے پر خوب احسان ہے، اور ہر سلسلے جس سمندر سے اپنی پیاس کو بجھا رہے ہیں، میں نہیں دیکھتا کہ ان کی تاریخ آ جاتی ہے اور تاریخ آنے کے بعد ان کی تاریخ گزر بھی جاتی ہے، مگر ہم خواب غفلت میں پڑے رہتے ہیں۔ آج جن کی تاریخ گزری ہے 2 شعبان، یہ 2 شعبان انہی کی عظیم تاریخ ہے جنہیں ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ حضور کی بشارت کا نام ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، مولا علی کی دعا واہ واہ واہ، جنہیں دنیا امام اعظم ابو حنیفہ کے نام سے جانتا، سبحان اللہ سبحان اللہ، جنہیں ہم محبت میں کبھی سراج الائمہ کہتے ہیں، کبھی کاشف الغمہ کہتے ہیں، وہ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ اللہ اللہ حضور اپنی مبارک زبان سے جن کے حوالے سے فرماتے ہیں، آقا کریم جب دنیا سے ظاہری طور پر تشریف لے گئے تو ٹھیک 70 سال کے بعد سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ کی ولادت ہوتی ہے۔ حضور دنیا سے بظاہر رخصت ہو گئے، ہم گنہگاروں کی نگاہوں سے پوشیدہ ہو گئے، مگر آقا اپنی ظاہری زندگی میں مدینہ شریف کی سرزمین پر جس حدیث کو امام مسلم نے بھی بیان کیا ہے، امام بخاری نے جس حدیث کو بیان کیا، آقا ارشاد فرماتے ہیں لو کان الدین معلقا بالثریا لتناولہ رجل من ابناء فارس۔ اے صحابہ سنو، اے صدیق سنو، اے فاروق سنو، اے عثمان و غنی سنو، میرے پیاروں کان کھول کر سن لو، اگر دین کا کوئی بھی مسئلہ ہو، کٹھن سے کٹھن مسئلہ ہو، دین کا کوئی بھی معاملہ ہو، اگر وہ اتنی دور چلا جائے کہ سریا ستارے میں چھپ جائے تو ایک ایسا بھی مرد پیدا ہوگا فارس کی سرزمین پر جسے مولا اتنی بصیرت عطا فرمائے گا، اتنی بصارت عطا فرمائے گا، اتنی ذکاوت عطا فرمائے گا، اتنی ذہانت عطا فرمائے گا، اتنی صلاحیت عطا فرمائے گا، وہ اتنا بڑا محدث ہوگا، وہ اتنا بڑا فقیہ ہوگا، وہ اتنا بڑا مفسر ہوگا، وہ اتنا بڑا علم والا ہوگا کہ دین و قرآن کا کوئی بھی مسئلہ اگر آسمان میں چھپ جائے تو اپنی صلاحیت سے وہاں سے بھی نکال لائے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت فیضان امام اعظم ابو حنیفہ جامعہ رضویہ تاج الاسلام حضرت علامہ مفتی شیر محمد صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ محدثین ارشاد فرماتے ہیں کہ کیسے ہم جانیں کہ اس حدیث میں مراد امام اعظم ہی ہے؟ یہ کون لفظ ہے جو اس بات پہ دلالت کرتا ہے کہ میرے آقا نے امام اعظم ہی کو مراد لیا ہے؟ تو تمام محدثین ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور کے اس ارشاد کے بعد امام اعظم ابو حنیفہ کی ولادت تک فارس کی سرزمین پر اتنا زبردست کوئی محدث پیدا ہی نہیں ہوا ہے، اس لیے مراد میرے امام اعظم ابو حنیفہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ ابھی پیدا نہیں ہوئے، آپ کے دادا اپنے بیٹے یعنی امام اعظم کے والد گرامی سیدنا ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی 2 سال کے ہیں، تو آپ رئیس خانوادے کے تھے، تو دادا جان نے حضرت ثابت یعنی امام اعظم کے والد کو گود میں لیا اور لے کر کے مولا علی کی بارگاہ میں پہنچے۔ مولا علی کی بارگاہ میں فالودہ پیش کیا اور فالودہ پیش کرنے کے بعد گزارش کیا، یہاں ایک بات اور عرض کر دوں، یہ بڑا پرانا حسین طریقہ ہے کہ اگر علماء کی بارگاہ میں دعائیں کراؤ تو نذرانے لے کے جاؤ، کچھ ان کی توجہ لینے کے لیے، ان کے قلب کو ٹھنڈک لینے کے لیے، یہ اس لیے نہیں کہ میں لالچ میں بول رہا ہوں، یہ ہمارے بزرگوں کی سنت ہے، امام اعظم کے دادا کی سنت ہے کہ مولا علی سے دعا کرا رہے ہیں تو نذرانہ پہلے پیش کر رہے ہیں۔ پیش فرما کر عرض کرتے ہیں حضور میرے اس بیٹے کے لیے دعا
लीजिए, मैं बताऊं क्या कभी 2 साल के बच्चे को किसी ने दुआ दी हो तो ये दुआ दी हो कि अल्लाह ताला इस बच्चे की नस्ल में बरकत अता फरमाए? 2 साल के बच्चे को ये दुआ नहीं दी जाती है। ये शादीशुदा के लिए ये दुआएं होती है। 2 साल के बच्चे को कहा जाता अल्लाह इसकी उम्र लंबी करे, इसे अल्लाह ताला आलिम बनाए, ये दुआएं होती हैं। मगर मौला अली की निगाह जरा देखो, दुआ जब करते हैं तो यूं दुआ करते, मेरे मौला इस बच्चे की नस्ल में खूब बरकत नसीब फरमा। तो उलमा फरमाते हैं कि मौला अली की निगाह हजरत साबित पर नहीं थी, बल्कि हजरत साबित के नुतफे से पैदा होने वाले इमाम आजम पर उनकी निगाह थी। तो गोया कि जहां इमाम आजम मुस्तफा की बशारत का नाम है, वही मौला अली की दुआओं का भी नाम है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिंदाबाद, सुभान अल्लाह। आप देखो उस अजीम हस्ती को, मैं अभी बताऊंगा उनका एहसान कितना। कोई भी रज़वी, कोई भी नूरी, कोई भी बरकाती, कोई भी चिश्ती, कोई भी अशरफी, क्या इमाम आजम से वो सुबुक दोष हो सकता है? इमाम आजम वो है कि अल्लाह ने कुरान अजीम को हारान की चोटी पर डायरेक्ट नहीं उतारा, जबकि कुरान में सब कुछ मौजूद है। हर खुशकोतर कुरान में है, हर जुज़्व कुल कुरान में है, हर सगीरो कबीर कुरान में है। लेकिन क्या कुरान डायरेक्ट यूं ही उतर गया? कुरान समझाने के लिए मुस्तफा को पैदा किया था, कुरान को बताने के लिए अल्लाह ने मुस्तफा को मुअल्लिम बना के भेजा। हुजूर ने हदीसों के जरिए कुरान की शरह कर दिया। तो जब हदीस के जरिए कुरान की शरह हो गई तो हमने अलहम्द का मतलब समझ लिया, हमने सूरतों का माना जान लिया, हमने आयतों का माना जान लिया। लेकिन हुजूर जो फरमा रहे थे वो हमारी जबान में नहीं, हुजूर जो फरमा रहे थे वो हदीसें थी, वो हदीसें थी, सुनने वाले सहाबा थे। सहाबे कराम ने हदीसों को सुना और उन हदीसों के जरिए उन्होंने कुरान को समझ लिया, उन हदीसों के जरिए कुरान की सूरतों को समझ लिया, उन हदीसों के जरिए कुरान के मानी को समझ लिया। और जहां भी दिक्कत हुई तो हुजूर मौजूद है, जाकर के डायरेक्ट समझ लिया। हुजूर मौजूद है, डायरेक्ट समझ लिया। लेकिन हुजूर के दुनिया से जाने के बाद और सहाबा के दुनिया से जाने के बाद जब ताबईन का दौर आया है, जब ताबईन का दौर आया है, तो मैं कहना चाहता हूं ऐसे जमाने में हुजूर बज़ाहिर मौजूद नहीं है कि हुजूर से डायरेक्ट हम कोई मसला पूछ ले। और सहाबा क्योंकि उनका इल्म अलग था, उनकी फहम अलग थी। जो जमाना गुजरता जा रहा है, इल्म घटता जा रहा है, सेहानत घटती जा रही है, ज़कावत घटती जा रही है। जब ताबईन का दौर आया, अब सहाबी नहीं है, तो अल्लाह ने अपने करम से, अपनी खास अता से सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा को पैदा कर दिया, जिन्होंने हदीस की तशरीह करके उम्मत को बता दिया कि तुम नमाज़ें कैसे पढ़ो, तुम रोजे कैसे रखो, तुम ज़कात किस तरह दो, तुम हज किस तरह करो, तुम खतना किस तरह करो, तुम शादी किस तरह करो। ये इमाम आजम की अता है, वरना हम यूं ही गलियों में घूमते, हमें मंजिल नजर ना आती। इमाम आजम अबू हनीफा अभी बचपन में, अल्लाह कहते हैं ना, शेख सादी ने लिखा है, बालाए सरज से होशमंदी, मीताब सितारे सर बुलंदी। जो बच्चे बहुत ऊंची मंजिल पे जाने वाले होते हैं तो बचपन ही से उनकी पेशानी पे वो आसार नुमाया होते हैं। सैयदना इमाम आजम उन्हीं खुशबख्तों में थे। अभी मकतब में पढ़ने की उम्र है। एक बहुत बड़े आलिम दीन इस बात को नकल किया है हुजूर सदरुल अफाजिल ने अपनी तफसीर खजाइनुल इरफान में, इसलिए मैं हवाला दे रहा हूं, अहले इल्म है वो इसे देख सकते हैं। सैयदना हुजूर सदरुल अफाजिल उस वाक़ये के तहत जहां हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त का जिक्र है, वहां पर हुजूर सदरुल अफाजिल ने एक वाक़या तहरीर किया है कि इमाम आजम की अभी उम्र छोटी सी है और एक बहुत बड़े आलिम, एक बहुत बड़े मुहद्दिस कूफा में आ गए। उनको अपने इल्म का बड़ा गर्रा था।
اور انہوں نے اعلان کر دیا کہ اے کوفہ والو، تم کوئی بھی مسئلہ مجھ سے پوچھ سکتے ہو، کوئی بھی مسئلہ مجھ سے معلوم کر سکتے ہو۔ تو لوگ حیرت سے ان کا چہرہ تک رہے تھے، کسی کی ہمت نہیں تھی کون مسئلہ ان سے پوچھ لے۔ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ بھی نوعمر ہے، حاضر ہوئے اور عرض کرتے ہیں کہ اگر اجازت دے تو ایک چھوٹا سا مسئلہ میں دریافت کروں، آپ کی اجازت ہو تو ایک چھوٹا سا مسئلہ پوچھ لوں۔ فرماتے ہیں بیٹا بتاؤ کون سا مسئلہ ہے؟ تو ذرا دیکھو دقتیں نظر، ذرا ان کی ابقلیت کو دیکھو، ذرا قرآن فہمی دیکھو اس عمر کے اندر۔ عرض کرتے ہیں سوال کہ حضور یہ بتاتے ہیں کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے تخت پر بیٹھ کر ہوا کے کندھے پر اڑ رہے تھے تو 3 میل کی دوری سے ایک چیونٹی نے کہا تھا کہ اے سہیلیوں بلوں میں گھس جاؤ، وہ دیکھو تخت سلیمان آ رہا ہے۔ تو حضور یہ ارشاد فرما دیں کہ جس چونٹی نے یہ آواز لگائی تھی وہ نر تھی کی مادہ، یہ ارشاد فرما دیں۔ انہوں نے وہ حیرت سے امام اعظم کا چہرہ تکنے لگے، آج تک ذہن ہی اس طرف نہیں گیا تھا۔ اور کوئی ضروری نہیں کہ ہر بڑا ہر بات کو جانتا ہو، کر پدر نہ توانت کسر تمام، بہت سے کام ہیں جو باپ نہیں کر پاتے بیٹے کرتے ہیں۔ تو سیدنا امام اعظم نے کہا حضور بس اتنا بتا دیں وہ نر تھی کی مادہ، تو خاموش رہ گئے۔ پھر کہتے ہیں بیٹا تم ہی بتا دو، کیا آپ کو معلوم ہے؟ تو کہتے ہیں حضور ہاں معلوم ہے، مجھے کسی نے بتایا نہیں ہے، میں نے قرآن سے سمجھا ہے۔ جب میرے استاذ نے اس سورت کو پڑھایا تو میں نے سمجھ لیا کہ وہاں جب پہنچے تو اللہ فرماتا ہے قالت نملۃ، اگر وہ نر ہوتی تو کالا ہوتا، اللہ نے قالت فرمایا ہے اس لیے وہ مادہ تھی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو انہوں نے پیشانی کو چوم لیا امام اعظم۔ جس کی نگاہ بچپن میں اتنی گہری ہو، آج کا غیر مقلد انہیں گالی دینا عبادت تصور کرتا ہے۔ آپ کو میں اس لیے اس موضوع کو اٹھایا ہوں چونکہ یہ مرکزی جلسہ ہے، یہ مدرسے کا سالانہ اجلاس ہے، یہاں ہمارے ائمہ بھی جلوہ گر ہیں، ہمارے رفقا بھی جلوہ گر ہیں۔ ایک پیغامی شکل میں اس بات کو پیش کر رہا ہوں کہ امام اعظم کا احسان اپنی جگہ مسلم، اور چونکہ ان کے ناموس پر حملے ہو رہے ہیں، ان کے ناموس پر حملے ہو رہے ہیں، اس لیے ہر حنفی سنی کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے ممدوح پر ہونے والے حملے کو دور کرنے کی کوشش کرے۔ آج جیسے شیعہ صحابہ کو گالی دینے میں فخر محسوس کرتے ہیں اور عبادت تصور کرتے ہیں، ایسے آج کا غیر مقلد امام اعظم اور دیگر 3 ائمہ کو وہ برا بھلا کہتے ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ قرآن اور حدیث ہمارے لیے کافی ہے، میں ڈائریکٹ قرآن سے سمجھ لوں گا، میں ڈائریکٹ حدیث سے سمجھ لوں گا، مجھے اماموں کی کیا ضرورت؟ ہم تو اہل حدیث ہیں۔ میں بتا دوں، میں اس بات کو ثابت کر دوں گا کہ کوئی اہل حدیث ہو ہی نہیں سکتا۔ تو جب ان کا نام ہی غلط ہے تو کام کتنا غلط ہے؟ حدیث وہ ہوتی ہے جو حضور بول دے، حدیث وہ ہوتی ہے جو حضور کر دے، حدیث وہ بھی ہوتی ہے جو حضور کے سامنے کیا جائے اور حضور منع نہ کرے۔ تو یہ قول بھی حدیث ہے، فعل بھی حدیث ہے اور تقریر بھی حدیث ہے۔ حضور جس چیز کو ثابت کر دیں کہ ہاں یہ صحیح ہے وہ بھی حدیث ہے، لیکن انہی حدیثوں میں کچھ ایسی بھی حدیثیں ہیں جو حضور کے لیے خاص ہیں، یا کچھ ایسی حدیثیں ہیں جو منسوخ ہو چکی ہیں، کچھ ایسی حدیثیں ہیں جن پر امت کے لیے عمل نہیں ہے۔ یہ بتاؤ کیا کوئی بندہ ایسا ہے جو ساری حدیثوں پہ عمل کر سکے؟ جو حدیثیں منسوخ ہیں ان پہ عمل نہیں ہوگا۔ جو حدیثیں جو معاملہ حضور کے لیے خاص ہے امت اسے نہیں کر سکتی ہے۔ حضور کے لیے خاص ہے کہ آپ اتنی بیویاں کر سکتے ہیں، تو کیا امتی بھی 11 بیویاں کر سکتا ہے؟ تو بتاؤ حضور نے جو کیا وہ حدیث ہے، کیا ہم کریں گے 11 بیوی؟ کیا آپ کرو گے 11 بیوی؟ عمل ہو ہی نہیں سکتا۔ تو جب ساری حدیث پہ عمل ہو نہیں
تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ حضرت حضرت علامہ مفتی شیر محمد صاحب قبلہ جامعہ رضویہ تاج الاسلام نعرہ تکبیر. میں ان اہل حدیثوں سے پوچھنا چاہتا ہوں آپ نے اپنا یہ نام کیوں رکھا ہے؟ اگر ساری حدیثوں پہ عمل کا دعویٰ ہے تو 11 بیوی کر کے دکھا، اور اگر ساری حدیثوں پہ عمل نہیں کچھ پہ ہے تو کچھ پہ تو سب کا عمل، پھر تو کیسے اہل حدیث ہو گیا اور دوسرے اہل حدیث نہیں ہو پائے؟ سنت وہ ہے جو امت کے لیے لائق عمل ہے. حضور جو امت کے لیے کہیں تم کرو، جو امت کے لیے کرنا درست ہو اس کو سنت کہتے ہیں. اس لیے جو لوگ اپنے کو اہل سنت کہتے ہیں وہی نام درست ہے اور اہل حدیث بالکل غلط ہے. بہرحال سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ نے کون سا کام کیا؟ آپ پیشہ سے تاجر تھے، کپڑے کی تجارت کرتے تھے. آج ہم موٹی موٹی تنخواہیں لے کر کے بھی اپنے کام کے شاگردوں کو بتانا پڑے تو شاید چند ہی سطروں کے بعد ہم خاموش ہو جائیں گے، ہم کس کا نام لکھیں. لیکن وہ امام اعظم ابو حنیفہ جنہوں نے تجارت کیا کپڑے کی، تقریباً ان کے 1 لاکھ شاگرد ہیں جو اپنے وقت کے زبردست محدث بنے. یہ امام اعظم ہے. 1 لاکھ شاگردوں کو جنہوں نے پیدا کیا، اس کے بعد 40 بڑے بڑے شاگردوں کو چنا جن میں نام ہے امام ابو یوسف کا، جن میں نام ہے سیدنا امام محمد کا. اس زبردست اس مقام کے علماء کو نکالا آپ نے اپنے شاگردوں میں سے اور 40 لوگوں کا ایک بورڈ منتخب کیا اور کہا آپ لوگ محنت کر کے قرآن اور حدیث سے مسائل نکالو اور اسے بیان کرو تاکہ حضور کی امت نماز تو پڑھ سکے، حضور کی امت روزہ تو رکھ سکے. نماز پڑھتے پڑھتے تمہاری پیشانیاں کالی ہو گئی اور تم نے یہ نہیں جانا کہ نماز کے مسائل بیان کس نے کیے ہیں. تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے ہے منکر عجب کھانے گرانے والے. سیدنا امام اعظم کا یہ امت رسول پر زبردست احسان ہے کہ جنہوں نے 40 علماء کا بورڈ صرف اس لیے بنایا تھا کہ تاکہ قرآن و حدیث کے مسائل کو نکال کر کے بیان کرے تاکہ امتی عمل تو کر سکے. لکھنے والے لکھتے ہیں کہ ایک ایک مسئلے پر تقریباً 1 مہینہ گفتگو ہوتی. آج آسانی سے بہار شریعت موجود ہے تو تم اس کی قدر نہیں کرتے. میرے امام کے فتاوے موجود ہے تو تمہیں پڑھنے کی تمہیں توفیق نہیں ہوتی. یہ اس لیے کہ جو چیز مفت مل جاتی ہے تو حضرت اس کی قیمت نہیں ہونی چاہیے. کوئی بھی چیز مفت ملتی ہے، وہی حال ہمارے مدارس کا ہوا کہ یہاں بھاری بھاری فیسیں نہیں لی گئی قوم سے، تو جب چاہا باپ نے تو کھیت جوتنے کے لیے بچے کو بلا لیا، کاٹنے کے لیے بلا لیا، شادی کے لیے بلا لیا. ہم جا رہے ہیں کمانے، 2 مہینہ گھر میں رہو پھر چلے جانا مدد سے. کیونکہ جو علم تمہیں مفت میں ملتا ہے تم اس کی قدر نہیں کرتے. کاش کہ ہماری قوم کو معلوم ہو جاتا کہ یہ حدیثیں جو آج ان مدارس میں پڑھائی جاتی ہیں ان کی قیمت یہ ہے کہ ہمارے بزرگوں نے 1 مہینہ کا سفر صرف 1 حدیث جاننے کے لیے کیا ہے. آج وہ حدیثیں تمہیں مل رہی تو تم علماء کی قدر نہیں کرتے. سیدنا امام اعظم کے تیار کردہ ان علماء نے مہینے مہینے گفتگو کر کے 1 مسئلے کو نکال کر کے مفصل بیان کیا. اس کو ہمارے محققین نے ایک بڑے پیارے انداز میں بیان کیا. اجازت ہو تو میں عرض کروں. اتنی اچھی مثال دی ہے کہ مجھے بھی وہ بہت پسند ہے. یہ جو فقہ ہے نا، مسائل، اس علم کو علم فقہ کہتے ہیں. نماز روزہ حج زکات کے جو مسائل ہیں، اس علم کے موجب اور بانی ہے امام اعظم ابو حنیفہ. انہوں نے بنیاد رکھی ہے، بقیہ سب نے اسی پہ تعمیر کری. بانی امام اعظم ابو حنیفہ ہے اس علم کے. سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کون سا رول ادا کیا؟ علماء فرماتے ہیں اس کو یوں سمجھو کہ جیسے ایک کسان کھیت جوت کر
अनाज को जमीन के अंदर घुसा देता है, फिर उसके बाद उसकी सिंचाई होती है, फिर जब पौधा खड़ा होकर के पक जाते हैं दाने तो उसकी कटाई होती है, फिर कोई लाता है खलियान में उसकी भूसी उतारता है, फिर वो चक्की में जाकर पीसा जाता है, फिर घर में आता है तो औरतें आटा गूंथती है, फिर तवे पे बना के तैयार की जाती है, तब तुम खाते हो बैठकर सोहर के साथ। ये कितने मराहिल से आई है ये रोटी जो तुम खा रहे हो। सोहर की नमाज पढ़े बगैर भी मौला दे रहा है, ईशा नहीं पढ़ा फिर भी रोटी मिल रही है, ये तो मौला का करम है। मगर इस रोटी पे गौर करो ये कितने मरहलों से होके आई है और किनका किनका एहसान इसमें शामिल है। तो कहते हैं ठीक इसी तरह इन मसाइल को जानकर, ये जो कहते हो ना कि इस तरह हो जाए तो सजदे सो करो, ये हो जाए तो नमाज दोहराओ, ये तरीका जो बताया वो किसने बताया? ये इल्म फिक्र है। इसमें जिसने सबसे पहले बीज डाली है जमीन में उन्हीं का नाम है अब्दुल्ला इब्ने मसूद। अब्दुल्ला इब्ने मसूद मदीना शरीफ के उन फकीह, उन 7 फकीहों में है जो सबसे बड़े फकीह मदीना में माने जाते थे। और इनकी मौजूदगी में अगर किसी सहाबी से कोई मसला पूछ लेता तो कहता मुझसे क्यों पूछते हो, जब हुजूर के खादिम अब्दुल्ला मौजूद हैं, जब इब्ने मसूद मौजूद हैं, तो इनके रहते हुए मुझसे मसला न पूछो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज हम उन्हीं के मुकल्लिद हैं। तो अगर कोई किसी मुफ्ती से पूछा भी तो हमें ये चीज हजम नहीं होता, अरे उनसे क्या पूछने गए थे, वो कब के मुफ्ती हो गए। ये तवस्सो नहीं रहा दिलों में, ये कुशादगी नहीं रही दिलों में। वो सहाबा में कुशादगी थी कि इतने इल्म फजल के बावजूद कहते मुझसे क्या पूछते हो, जब अब्दुल्ला इब्ने मसूद मौजूद। ताजुश शरिया मुक्तदा अहले सुन्नत रहे और है बेशक, मगर कितनों ने उनको खुल करके मुक्तदा माना। ये हमारी जमात की महरूमी होती है, हम किसी की क़ियादत को कबूल नहीं करते। जब अपनों की क़ियादत नहीं कबूल करोगे, जब आलिम को मुक्तदा नहीं मानोगे तो दुनियादार को मानना पड़ेगा। ये एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, हजारों सजदे से देता है आदमी को निजात। बहरहाल जिसने इस इल्म फिक़ह की बीज डाली उनका नाम है अब्दुल्ला इब्ने मसूद। और जिन्होंने इसमें पानी लगाया, सिंचाई किया, उन्हीं का नाम है हजरत अलकमा रज़ियल्लाहु ताला। इन्होंने पानी लगाया, यानी इनकी हैसियत को ही सिंचाई की, इन्होंने सींचा है इस इल्म को। और जब पौधा खड़ा हो गया तो जिसने इसकी कटाई की है उनका नाम है इब्राहिम नखई। उन्होंने इसको काटा है और काटने के बाद जिसने इसकी भूसी उतारी है उनका नाम हजरत हम्माद है। वो हजरत हम्माद है जिन्होंने इसकी भूसी उतारी है। और चक्की में जिसने इसे बारीक बारीक पीसा है उसी का नाम है इमाम आजम अबू हनीफा। जिन्होंने इसे बारीक बारीक पीसा है और पीसने के बाद जिसने इसको गूंथा है उसी का नाम है इमाम अबू यूसुफ। जिसने इसको गूंधा है वो इमाम अबू यूसुफ है। और जिन्होंने इसकी रोटी बनाई है उनका नाम इमाम मोहम्मद है। और जो लोग खा रहे हैं वो हम हैं और आप हैं। वो सारी उम्मत है जो खा रही है। क्या खाने वालों पे लाजिम नहीं है कि इन मुज्तहिदों का भी जश्न करे और इनके पानी का भी नाम ले और इनका भी डंका बजाए? अगर हमारे घर में, मैं बहुत खुल के बोलना चाहता हूँ, अगर हर मौके पे जश्न इमाम अहमद रजा, जश्न ताजुश शरिया, जश्न फला, तो जश्न इमाम आजम अबू हनीफा बहुत जरूरी है। क्योंकि इमाम आजम का वो मकाम है जिस मकाम का पता मुस्तफा ने दिया अपने जमाने। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ान इमाम आज़म अबू हनीफा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मैं तो गुजारिश करूंगा अपने अइम्मा उलमा से कि कल आने वाले जुमा में जो खिताब हो वो इमाम आज़म अबू हनीफा पे हो। इमाम आज़म अबू हनीफा पे खिताब बहुत जरूरी है। उनकी जिंदगी समंदर है। बहुत बड़े आलिम का नाम है इमाम आज़म अबू हनीफा, बहुत बड़ा किरदार है। मगर उनके हवाले से हमेशा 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 बड़ों के ताल्लुक से तरह तरह की बातें भी की गई है। इमाम आज़म अबू हनीफा के खुद जमाने में उनके हासिल पैदा हुए जिन्होंने इस बात को
बहुत ज्यादा फैलाने की कोशिश किया कि इमाम आजम कयास को ज्यादा तरजीह देते हैं और हुजूर की हदीस को छोड़ देते हैं। तवज्जो जाओ पहले, ये मेरे इमाम पे इल्जाम था लोगों का। एक है हदीस, एक है कुरान फर्स्ट नंबर पे, दूसरी दलील है हदीस, और तीसरी दलील है इजमा, और चौथी दलील है कयास। तो लोगों ने कहा कि जो चौथे नंबर की सबसे छोटी दलील है कयास, इसको ये दूसरी दलील पे तरजीह देते हैं, यानी हुजूर की हदीस छोड़ देते हैं और अबू हनीफा अपने कयास पर ज्यादा अमल करते हैं। तो जब ये बात फैली तो बहुत सारे लोग इनसे दूर होना शुरू हो गए कि इमाम आजम तो कयास बहुत करते हैं, अकल लड़ाते हैं। कयास का मतलब अकल लड़ा करके मसला निकालना। तो जब